जे चाहें ते राह जांदे नू तख्त अता फरमाएं, जे चाहें ते शामों कोलूं दर दर खैर मंगाएं। देख लो इस वक्त इस शेर को तुम हकीकी रंग में होते हुए देखोगे। जो कभी शाह थे वो सुलाखों में हैं, जो कभी सुलाखों में थे वो शाह बन गए। देखो उसके रंग बिखरे पड़े। एक दिन हजरत मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाहि तआला अलैह, अब उधर एक लसूड़े का दरख्त था जिसके नीचे मियाँ साहब बैठा करते थे, क्योंकि लसूड़े की छाव बड़ी ठंडी होती है। मियाँ साहब लसूड़े के दरख्त के नीचे बैठे थे, तो आपके बिल्कुल करीब एक और दरख्त था जिसके ऊपर ना एक फाख्ता नहीं, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं घुग्गी, उसने अंडे दे रखे थे। वो अपने अंडियां दे बैठी सी, नाले अल्लाह दी तस्बीह करन रही। सब्बाह लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। हर चीज अल्लाह की पाकी बयां करती है, सिर्फ जिन और इंसान इनको आजाद किया गया है। कर लोगे तो इनाम मिलेगा, नहीं करोगे तो पूछांगे। बाकी हर चीज करती है। सब्बाह लिल्लाहि मा फिस समावाति। वो भी कर रही थी, मियाँ साहब भी कर रहे थे। उतनी देर में एक शिकारी जो शिकार की तलाश में निकला था ना, वो आया। तो उसने क्या देखा कि फाख्ता अपने अंडों पर बैठी है घुग्गी। बड़ा खुश होया, वही तलाश करना ही नहीं पिया, शिकार बिल्कुल नेड़े मिल गए। उसने जनाब अपने तुरकश से तीर निकाला, उसको कमान पे चढ़ाया और निशाना लिया फाख्ता का। इससे पहले कि वो तीर छोड़ता, फाख्ता की नजर पड़ गई, क्योंकि अल्लाह जल्ला शानहू अगर किसी को कुछ नहीं ना देते उसको बड़ा कुछ देते हैं। इन परिंदों की हिस्सें बड़ी बेदार होती हैं। हाँ, आई हो तो मारे जाते हैं, बाकी बड़े काया होते हैं। घुग्गी ने जदू वेख्या ना शिकारी ने, उन्हें तरह जो उड़ारी पड़ी थे बाहर। जब थोड़ा सा ऊपर गई ना, तो क्या देखती है, ऊपर एक शिकरा बाज, वो भी उसी पे नजर लगाए ऊपर चक्कर काट रहा है। जब उसने देखा ना तो बाज भी झपटा। अभी वो ज्यादा नहीं दरख्त से बाहर निकली थी, वापस लौट आई दरख्त में और आकर ना टहनी पे बैठ गई और सोच में पड़ गई, ले भैया इतने चंगी फसी है। आई जान शिकंजे अंदर जिवें वेलणे दे विच गन्ना। रो आखे अज रो मोहम्मद, ता मैं तेनू मन्ना। चंगी फसी है, नहीं उड़ूंगी। शिकारी सामने खड़ा है, अगर जान बचाने के लिए दरख्त से निकलती हूं तो वो ऊपर चक्कर काट रहा है, करूं तो करूं क्या। उसने हजरत फिर वही किया जो हमने करना छोड़ दिया है। 70 माओं से बढ़कर प्यार करने वाले अल्लाह पुकार दी है, या अल्लाह तेनू देखिया नहीं, तेरे वलियां को सुन के ईमान ले आई और सुनिया जो चाहे कर सकना है, बेनियाज है। आवाज आई को की होया ही, या अल्लाह दूम होता जो फस गई ना, उडांगी मारी जावांगी, उडांगी मारी जावांगी। या अल्लाह जोरा वाला है, बेनियाज है, बचा सकना है। तो आवाज क्या आती है, क्योंकि ये साड़ी कुदरत देखनी है। और ये दो मौतें क्या हैं, सारा जमाना तुझे मारने आ जाए, अगर हमने बचाना हो तो हम बचा लेंगे। यफ़अलुल्लाहु मा यशा वमा तशाऊना इल्ला अन यशा अल्लाह फ़अलुल लिमा युरीद इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुअतिल मुल्का मन तशा व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्ली शैइन कदीर। तूलिजुल लैला फिन नहार व तूलिजुन नहार फिल लैल तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व तुखरिजुल मय्यिता मिनल हय्य व तर्ज़ुकु मन तशाउ बिगैरि हिसाब। जो चाहिए असी कर सकने हैं। वेख साडी कुदरत। घुग्गी बह गई। ये यकीन रख के ना, कोई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। यकीन वाली थी ना, बैठ गई हजरत। मैंने पढ़ा, मेरे दोस्त हैं, मेरी तो खैर एमफिल पे ब्रेक लग गई, लेकिन माशाल्लाह उन्होंने अपनी PhD मुकम्मल की। उन्होंने सैफुल मुलूक पर उनका मकाला है, उन्होंने मुझे भेजा। ये वाकया मैंने 5वीं की उर्दू की किताब में पढ़ा था, लेकिन जब उनके मैंने वो थीसिस का मुतालिया किया तो उसमें हजरत ने इसको कोड किया। तो फिर मैंने उनको फ़ोन करके पूछा, मैं हजरत गल पक्की है ना, वाकया मुझे पता है, मैंने उर्दू की किताब में पढ़ रखा है, लेकिन ये नहीं पता था। ये मियाँ कहते हैं हजरत पक्की अथेंटिक गल है, तो जितने मर्जी बयान करो, कोई मामला नहीं। तो उससे पहले मैं बयान किया करता था, लेकिन मियाँ साहब का नाम नहीं मैं लेता था, लेकिन पता लग गया कि माशाल्लाह मियाँ साहब का मामला है। घुग्गी खलो गई हजरत। शिकारी बड़ा हैरान होया, घुग्गी नूं की होया है, खलो ही गई जम के। उसको तो पता ही नहीं था उसने पुकारा किसको है। उन्हें हजरत फिर तीर चुकिया, निशाना लिया घुग्गी दा, पूरे जोर नाल खिंचिया।
اس سے پہلے کہ وہ تیر چھوڑ دیتا سارا ہی آدھا اس نے چھوڑا تھا، اللہ کی قدرت اس طرح ظاہر ہوئی کہ سانپ نے حکم الہی سے آ کر اس کے پاؤں پہ ڈنک دے مارا۔ حضرت یہاں تو اگر بھیڑ کاٹے نا، جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں تموڑی پیلے رنگ دی جڑی، اگر وہ کاٹے تو جان نکال دیتی ہے۔ سپ دا ڈسنا تمہیں پتہ ہے، جب اس نے ڈسا نا تو بالکل نشانے پہ تیر تھا، وہ تو کھڑی ہو گئی تھی، جب اس نے ڈنک مارا نا تو درد ہوئی، تیر آدھا چھوڑ چکا تھا، تو درد ہونے سے وجود میں جھٹکا لگا، جھٹکا لگنے سے ہاتھ اوپر ہو گیا اور تیر اوپر کو چھوٹا اور جا کر سیدھا باز کو لگا۔ وہ تیر لگنے سے مر گیا، وہ سانپ کے ڈسنے سے مر گیا۔ جس کو مارنے آئے تھے وہ وہیں کھڑی ہے۔ اور میاں صاحب بیٹھے جو قدرتوں پر غور و فکر کر رہے تھے، آپ بیٹھے دیکھ رہے تھے سارا تماشا، آپ حیران رہ گئے۔ پھر دیکھ کر سخن اترا اور پھر آپ لکھتے کیا ہیں؟ آپ فرماتے ہیں کگی رہی اتھاں کھلوتی۔ آپ کسی کو فون کرو نا، کوئی مہمان ہے، وہ کتنے میں جی میں جڑا نا پہچان سٹور دے کول ہاں، اوتھے ہی رہی میں آن لگا ہوں، اوتھوں نکلیا اتھاں کگی رہی اتھاں کھلوتی۔ جس کو دو دشمن مارنے آئے تھے وہ وہیں کھڑی ہے، موت کو موت آ گئی، کگی رہی اتھاں کھلوتی، چنگی پلی نروئی، مارن والے موئے محمد مرضی رب دی ہوئی۔ حضرت نہ متھا لاؤ دے نال مرضی ہو دی ہونی جے، مرضی ہو دی ہونی جے، من جو چلے ہو من جو۔ بڑے بڑے اسی ٹہندے ویکھے زوراں ور سترانے، بڑے بڑے اسی ٹہندے ٹہنا ہی جے پائی جی ٹہنا ہی جے، بڑے بڑے اسی ٹہندے ویکھے زوراں ور سترانے، بے وقوفاں دے نوکر رہندے دانش مند سیانے، اچے ٹبے شیرا ملے تے تھل ملے مرغائیاں، اچے ٹبے شیرا ملے تھل ملے مرغائیاں، چارہ نکراں موت نے ملیاں فضل کری رب سائیاں۔ بابا جی نسن نہیں جے دینا انہوں نے کوئی، نسن نہیں جے دینا، تے چلے ہو جے کل جو ٹہنا ہے وہ اج ٹہ جائیے، اج ٹہ جائیے، کل جدو ٹھواں گے ادو مول نہیں جے پینا، اج ٹہ جو گے تے مول پہ جائے گا جی، اج ٹہ جو گے تے مول پہ جائے گا جی، اج لف جو گے تے مول پہ جائے گا جی۔ لفنا کی ہے، اے لفنا ہے حضرت، اپنے مالک کو یاد کرو یار، حضور نبی علیہ السلام تے درود پڑھو یار، اپنے معاملات درست کرو، اپنی نمازاں پوریاں کرو، کھولو پھر قرآن پاک۔